बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मकतब टीवी देखने वालों को राव कमर रिजवान नई वीडियो में खुश आमदीद कहता है। दोस्तों, वो कौन से 5 लोग हैं जिनकी नमाजें कबूल नहीं होती, इसी बारे में आपको आज मालूमात फ्राहम करेंगे। तो ये सब कुछ तफसील से जानने के लिए हमारी आज की इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल मकतब टीवी सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कर लीजिएगा ताकि लेटेस्ट अपलोड होने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँचती रहें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार लाजमी कीजिएगा। दोस्तों, जिनकी नमाजें कबूल नहीं होती फिर उनका कोई भी अमल कबूल नहीं होता। अल्लाह ताला 5 कमबख्त लोगों की नमाजें दुनिया में ही उनके मुंह पर मार देता है, कबूल नहीं करता। पहला वो शख्स है जो अपनी बीवी को रुलाता है, बातों बातों पे अपनी फैमिली के साथ झगड़ा करता है, लड़ाई करता है। अल्लाह ताला उस शख्स की नमाज कबूल नहीं करता। अब आप खुद सोच लें कि जिसकी नमाज कबूल नहीं होती तो उसकी क्या दुआ कबूल होती होगी। उसका कोई अमल भी काबिल कबूल नहीं होगा। एक शख्स था, गुर्बत के हाथों तंग आकर उसने अपनी बीवी को मारना शुरू कर दिया, अपनी बीवी को पीटना शुरू कर दिया। बीवी को रोज़ाना मारता, घर में लड़ाई करता, झगड़ा करता, बीवी को जलील करता, तरह तरह की अजियतें देता, तरह तरह की तकलीफ़ें देता, सिर्फ इस वजह से कि जब से तू मेरे घर में आई है अमीरी का जनाजा निकल गया है, गुर्बत उरूज पर आ गई है। एक दिन उस शख्स की बीवी रो रही थी। उस शख्स ने अपनी बीवी के ऊपर जुल्म ढाया। बीवी रो रही थी, वहाँ से एक बुजुर्ग अल्लाह वाले का गुजर हुआ। उस फ़कीर अल्लाह वाले ने उसकी बीवी को रोते देखा तो उस शख्स को कहा, मियाँ तूने अपनी बीवी को क्यों मारा है, इसे क्यों जलील कर रहा है, क्यों रुसवा कर रहा है, इस पर क्यों जुल्म ढा रहा है। उस शख्स ने कहा, हजरत जब से मैं इस कमबख्त को अपने घर लेके आया हूँ मेरी गुर्बत ख़त्म ही नहीं होती, गुर्बत उरूज पर आ गई है। जब से इस कमबख्त औरत को मैं अपने घर लेके आया हूँ गरीब हो गया हूँ, इतना गरीब हुआ हूँ कि सुबह खाता हूँ शाम के लिए नहीं होता, शाम को खाता हूँ सुबह के लिए नहीं होता। गरीब हो गया हूँ, परेशानियों ने आ घेरा, दुखों ने आ घेरा, टेंशनों ने आ घेरा, तरह तरह की मुसीबतों की लपेट में आ गया हूँ। जब से अपनी बीवी को घर लाया हूँ, जब से मैंने शादी की है। उस फ़कीर अल्लाह वाले ने कहा, मियाँ मैं तुम्हें हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का कौल सुनाता हूँ। एक दिन हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो खिताब फरमा रहे थे। दौरान खिताब आपने फरमाया, लोगो जो शख्स अपनी बीवी को रुलाता है, जो शख्स अपनी बीवी को मारता है, गुस्सा करता है, उसको जलील करता है, तरह तरह की उसे परेशानियां देता है, फरमाया उस शख्स की एक तो नमाज कबूल नहीं होती, उस शख्स की पढ़ी नमाज दुनिया में ही अल्लाह ताला उस शख्स के मुंह पर मार देता है, उसकी नमाज पढ़ी कबूल नहीं होती। दूसरा, उसके घर से बरकत उठा ली जाती है, उसके घर से रहमत उठा ली जाती है, रहमत का कोई नामो निशान नहीं रहता, उसके घर से अमीरी का जनाजा निकल जाता है, गुर्बत उरूज पर आ जाती है। फरमाया अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारे घर में बरकत आए, तुम्हारे माल जान रोज़ी रिज्क में बरकत हो, रिज्क की फरावानी हो, खुशहाली तुम्हारे कदम चूमे, तो खुदारा अपनी बीवी को ना मारा करो, बीवी पर जुल्म न ढाया करो, उसे रुसवा ना किया करो, उसे जलील ना किया करो, बीवी की आंखों से आंसू ना बहवाया करो। पहला वो शख्स जिसकी नमाज कबूल नहीं होती जो अपनी बीवी को मारता है, और दूसरा शराबी इंसान। शराबी शख्स की नमाज भी कबूल नहीं होती, उसके मुंह पर मार दी जाती है जब तक वो तौबा नहीं करता, जब तक वो शराब नहीं छोड़ता। शराबी शख्स की नमाज भी कबूल नहीं होती। इसी हवाले से दोस्तों आपको एक वाक़या सुनाते चलें कि एक सूदखोर था। पैसा उसके पास जब ज़्यादा आया तो उसने शराब पीना शुरू कर दिया, शराब के नशे में लग गया। एक दिन शराब के नशे में धुत सीढ़ी से नीचे उतर रहा था, एकदम मुंह के बल ज़मीन पर गिरा, वहीं फौत हो गया और वहीं उसका इंतकाल हो गया। बेटा कई रोज़ तक बाप के गम मनाता रहा। एक रात बेटे ने बाप को ख्वाब में देखा, पूछा, अब्बा तेरा क्या हाल है। बाप ने कहा, ना पूछ बेटे, सीढ़ी से नीचे उतर रहा था, बजाय ज़मीन पर गिरने के सीधा जहन्नुम में चला गया। दोस्तों, जो शख्स शराब पीता है वो दुनिया में भी जलीलो ख्वार और आखिरत में भी जलीलो ख्वार, इतना बड़ा जलील होता है कि उसकी नमाज भी अल्लाह ताला कबूल नहीं फरमाता। तीसरा वो शख्स जो अपने वालदैन को सताता है, वालदैन को रुलाने वाला, वालदैन को तड़पाने वाला,
والدین کو طرح طرح کی پریشانیاں دینے والا شخص بھی اللہ تعالیٰ اس کی نماز کو قبول نہیں کرتا۔ جس شخص کے اوپر اس کے والدین ناراض ہیں اس کے اوپر تو اللہ بھی ناراض، اس کا رسول بھی ناراض۔ اب جس شخص کے اوپر اللہ ناراض ہے، کیا اس کی نماز قبول ہوتی ہوگی؟ کیا اس کی کوئی دعا قبول ہوتی ہوگی؟ اس کا کوئی بھی عمل قبول ہوتا ہوگا؟ ہرگز نہیں۔ تو خدا را جن جن جوانوں کے اوپر ان کے والدین ناراض ہیں تو خدا را اپنے والدین کو راضی کر لیجئے۔ چوتھا، سود خور انسان کی پڑھی نماز بھی قبول نہیں ہوتی۔ جو سود خور انسان ہے، جو صبح شام حرام کھاتا ہے، سود تو ویسے ہی حرام ہے، تو اس لیے سود خور کی نماز بھی اس کے منہ پر مار دی جاتی ہے۔ پانچواں، اچھے طریقے سے وضو نہ کرنے والا شخص، اس کی بھی نماز قبول نہیں ہوتی۔ اچھے طریقے سے وضو کر کے نماز پڑھا کریں، پھر اللہ سے جو کچھ مانگیں گے اللہ تعالیٰ فوراً عطا کرے گا۔ یہ 5 لوگ ایسے ہیں دوستو جن کی نماز دنیا میں ہی ان کے منہ پر مار دی جاتی ہے، ان کی نماز قبول نہیں ہوتی، پھر ان کی دعا بھی قبول نہیں ہوتی۔ نماز پڑھنے سے پہلے ان 5 چیزوں کا خاص خیال رکھا کریں۔ یہ 5 بیماریاں آپ لوگوں کے اندر پائی تو نہیں جاتی، اس بات کا آپ نے انالیسز کرنا ہے، آپ نے احتساب کرنا ہے۔ اگر تمہارے اندر یہ 5 بیماریاں ہیں تو انہیں نکال دیجئے، ورنہ نماز تمہارے منہ پر مار دی جائے گی۔ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ ہماری نماز قبول ہوئی ہے یا نہیں ہوئی؟ حضور، ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ آج جو ہم نے فجر کی نماز پڑھی ہے، جو ہم نے ظہر کی نماز پڑھی ہے، اسی طرح دیگر نماز پڑھی ہیں، وہ قبول ہوئی بھی ہیں یا نہیں؟ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، صحابی جب اگلی نماز پڑھنے کا دل کرے تو پکا یقین کر لینا پچھلی نماز قبول ہو گئی ہے۔ جب تمہارے اندر نماز کا شوق آئے گا، پھر تم شراب کے نزدیک نہیں جاؤ گے، پھر تم اپنی فیملی کے ساتھ زیادتی نہیں کرو گے، فیملی کے اوپر ظلم نہیں کرو گے، تمہارے اندر رحم آئے گا، تمہارے لبوں پر مٹھاس آئے گی، جب ہر وقت اللہ کا نام تمہاری زبان پر رہے گا۔ اسی طرح حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک شخص آیا، کہنے لگا، حضرت آج میں نے آپ کے بارے میں ایک نئی خبر سنی ہے۔ کہا، جی تو کیا سنا ہے؟ کہا، جی میں نے سنا ہے کہ آپ اللہ سے باتیں کرتے ہیں اور اللہ آپ سے باتیں کرتا ہے، کیا میں نے ٹھیک سنا ہے؟ آپ نے فرمایا، میاں تو نے بالکل ٹھیک سنا ہے۔ کہا، جی وہ کیسے؟ کہا، میاں جب میرا جی چاہتا ہے کہ میں اپنے رب سے باتیں کروں تو میں نماز پڑھنے لگ جاتا ہوں، اور جب میرا جی چاہتا ہے کہ میرا رب مجھ سے باتیں کرے تو میں قرآن اٹھاتا ہوں اور پڑھنے لگ جاتا ہوں۔ دن میں 5 ٹائم نماز پڑھنے کی اپنی عادت بنا لے، صرف یہ سوچ کے ہو سکتا ہے یہ اذان تیری زندگی کی آخری اذان ہو، یہ نماز تیری زندگی کی آخری نماز ہو سکتا ہے تیرا رب تجھے آخری مرتبہ بلا رہا ہو، اس لیے ہر بات کا خیال رکھتے ہوئے نماز پنجگانہ ادا کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ دوستو اچھے اخلاق کی عادت بناؤ۔ اچھے اخلاق کی 360 اقسام ہیں، ایک اقسام بھی کسی کو نصیب ہو گئی تو اللہ تعالیٰ جنت میں بھیج دے گا۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دین اسلام کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی، اللہ تعالیٰ کے احکامات کے مطابق اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشادات کے مطابق، ان کی زندگی کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ دوستو کمنٹ باکس میں آمین لکھ کر آپ بھی ہماری دعا میں شامل ہو جائیے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔ فی امان اللہ۔